Hello guys, Assalamu alaikum. Welcome back to brand new vlog. कैसे हैं सब? उम्मीद करते हैं सब ठीक ठाक होंगे, खैर से होंगे। तो यार हमने आज ना जगाड़ लगा के ऊपर की तो वायरिंग नहीं हुई थी सोलर के साथ, तो हमने कूलर लगाया हुआ था सोलर के साथ। तो वीडियो शूट करनी है तो इसलिए मैंने बंद किया। तो मैंने आपको बताना था, जैसे कल मैं हो गया था लेट थोड़ा, तो मैंने बताना था कि क्या सीन हुआ कल हमारे साथ, मतलब एक दो दिन से क्या सीन चल रहा था जिस वजह से मेरे ब्लॉग कंटिन्यू नहीं आ रहे। क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ था सोचो क्या होता क्या है। तो सेम ऐसे ही हुआ है हमारे साथ। जो हमने मार्की बुक करवाई हुई थी मेरे वलीमे के लिए, मतलब डेट वगैरह लिखवाई हुई थी, हर चीज़ की हुई थी, बस पेमेंट देना रह गई थी। पेमेंट वो भी हम दे रहे थे, लेकिन उन्होंने भाई ने कहा हुआ था कि आप देना मंथ पहले आके आप पेमेंट कर देना, कोई मसला नहीं। क्योंकि हमारे उस मार्की में 3 से 4 इवेंट पहले भी हमने करवा चुके हैं। अपने बड़े बहन भाइयों की शादी हमने उधर ही करवाई, जितने भी इवेंट हुए हैं। ठीक हो गया। बात ये थी, तो अब मुहर्रम थे, मुहर्रम आ गए। हमने कहा 9वीं 10वीं मुहर्रम गुजरे एहतरामन, उनका फिर भी ना हम बाजार जाने ना कुछ जा रहे हैं, इसमें ही लगे हुए थे। मुहर्रम आया, मुहर्रम गुजरे हैं। मुहर्रम के बाद हमने कहा चलो चलते हैं। 2-3 दिन बाद हम गए हैं, उधर जाके हमने बात की है। उन्होंने तो हमें शॉर्ट की कर दिया। एक बात सुना के कहते यार आपने फ़ोन पे तो मुझे कहा था कि हमने अगला हाल करा लिया, मतलब ठीक है। तो हमने कहा यार हमारी बात ही नहीं, हमने जब एक हमें पता है हमारे इवेंट ही होते हैं, हमने क्यों कहना कि उधर हाल कर रहे हो, और मना करना भी होता है फर्स्ट। तो हमने इधर आके कहना था यार रुक भाई हमारी नहीं, क्योंकि कल को भी इंसान को काम होते हैं। सो दूसरे और भी छोटे बहन भाई हैं उनके इवेंट भी, क्योंकि एक हमारी मार्की अच्छी चलती आ रही थी, हमें अच्छा रिजल्ट दे रही थी, तो हमने वहाँ पे कराना था इवेंट। वो इस पूरे अपने जीटी रोड पे ज़बरदस्त मार्की है, ठीक है। मार्कियाँ और भी हैं लेकिन वो खाने के बगैर नहीं दे रही, ठीक है। हमें खाने के बगैर, क्योंकि खाना हमारा अपना होता है जहाँ से हम पकवाते हैं, धर्मपुरे से। तो हर इवेंट पे हमारा 4 से 5 इवेंट हुए हैं, तो हमने धर्मपुरे से करवाया। वैसे कि बात बताने का मकसद ये था, 2-3 दिन पहले हम जब उनके पास गए हैं, उन्होंने शाम में मशार किया कि यार आपकी तो बुकिंग कैंसिल, मैंने तो किसी और की बुकिंग की है। हमने कहा मजाक कर रहा होगा वैसे ही। वो तो आपको कतल नहीं, मैंने आपको कॉल की है, आपने उठाई। मैं क्या कॉल करें, आप कॉल करें, कॉल में रिकॉर्ड मेरा नंबर, अच्छा नंबर मेरा बता रहा है, लेकिन कॉल में मैं डायल में शो ही नहीं हो रहा, ठीक है। जब कॉल रिकॉर्ड चलती है ना, इतने मिनट इतने बात हुई, अगर बात हुई नहीं, बहरहाल मैंने बुकिंग कर दी। वो बेसिकली मसला ये था क्योंकि वो उनके किसी जानने वाले के, किसी अजीज़ बंदे या मालक के किसी रेफरेंस से कोई काम हुआ था। उन्होंने हमारी 400 प्लस हमारी बुकिंग थी, उन्होंने वो हमारी छोड़ के 200 वाले बंदे की बुकिंग की। कोई नहीं, 2 दिन हुए हैं, हमने उन्होंने ना ही करनी थी साहब, तो उन्होंने एक दिन डाला आप कल इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा। ये वो करते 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 उन्होंने हमें कहा कि आप ऐसा कीजिएगा कि आप 1-2 दिन पहले की, 2 दिन बाद की डेट रख लें 10, वो हम आपको कर देते हैं। मैं कहा यार हमारी हर चीज़ होगी, खाने का हो गया, हर चीज़ हो गई, हम नहीं कर सकते। क्योंकि हमें अगर हाल चेंज किया, हमें खाने वाले के भी, फिर गाड़ियों का सारा हमने किया हुआ है, तो हमें सबको चेंज करना पड़ेगा, फिर उधर लड़की वालों की तरफ से इशू होगा। बड़ा उन्होंने कहा एक दिन दें, अगले दिन गए, उन्होंने कहा यार नहीं हुआ ये हुआ। मैंने कहा चलो आप 8 की नहीं मिली, आप 9 की कर दो। कहते 9 की भी बुक है। मैं कहा 10 की करवानी है। फिर उन्होंने बहुत कहा कि दोपहर में कर लो। दोपहर में इवेंट कहाँ होता है, एक दिन पहले इवेंट हुआ और अगले दिन दोपहर में हो, तो ना बंदा रेस्ट कर सकता है ना कुछ। तो फिर बहरहाल अपने ससुराल इन्फॉर्म की, वहाँ पे बताया। तो जैसा हर काम के हर बार की तरह जो मेरे फादर इन लॉ, ठीक है, वो माशाल्लाह बहुत इज्जत करते हैं, बहुत ज़्यादा इज्जत करते हैं ना। इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे। हर चीज़ के लिहाज से, और बहुत सपोर्ट करते हैं कि कोई भी मसला होना, बस उनको पता होने की देर है तो फ़ौरन हल हो जाता है। तो अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र है, ऐसे हमें फैमिली मेम्बर मिले अपने, ठीक है। तो उनको पता, उनसे डिस्कस की, उनसे तो बात करनी थी क्योंकि उनका भी काम चल रहे थे, बुकिंग हर चीज़ चल रही थी। अपने रिश्तेदारों को कहना था, उन्होंने भी कह दिया था कि 8 तारीख का वलीमा है, क्योंकि जिन्होंने दूर से आना है उनके लिए तो मसला है।
تو بات کی تو وہ بھی پریشان ہوئے. پھر 2 دن ہم یہی ہیں میکسیمم گھومتے رہے ہیں. جو میرے بلاگ شارٹ آئے ہیں کہ مطلب تھوڑی تھوڑی میں نے دکھائے وہ یہی ہوا ہم گھومتے رہے ہیں صبح سے شام تک. تو پھر ایک نہر کنار روڈ پہ ہمیں ایک فارم ہاؤس سیٹ اپ لگتا ہے, ادھر سیٹ اپ لگاتے ہیں. بہت زبردست, بہت ہی زبردست. فرسٹ ٹائم دیکھا میں نے ادھر, کیونکہ ہمارے ایونٹ ادھر ہوتے تھے, ہمیں کہیں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی تھی, جا کے ہم ڈیٹ لکھوا دیتے تھے اور ایونٹ ہو جاتا. تو وہاں پہ پھر ہم گئے, بہت زبردست مجھے سیٹ اپ لگا. تو وہ بھی میرے جو فادر ان لا ہیں ان کے جاننے والے تھے, ان کے ہر جگہ الحمدللہ کوئی بھی جگہ گئے نا ان کے لنک ہوتے ہیں لازم. تو وہ جب گئے ہیں ادھر انہوں نے وہی ہمیں لے کے گئے تھے. تو گئے ہیں وہ ہمارے حساب سے ریٹ بھی انہوں نے مناسب کیا, اس میں سے بھی اور انہوں نے مناسب کر کے ان کے ریفرنس سے جو فادر ان لا ہیں ان کے ریفرنس سے ہمیں ریٹ مناسب کر کے دیا. تو بڑا چلے, اگر ایک جگہ ہماری چھوٹی تو دوسری جگہ ہماری ملی. اس وجہ سے بس ٹینشن تھی 2 سے 3 دن جو میرے بلاگ پورے کمپلیٹ نہیں آ رہے تھے. اس وجہ سے کل کا بھی آپ بلاگ دیکھیں گے, میں تھوڑا تو کل بکنگ ہو گئی تھی, کل مائنڈ ریلیکس ہو گیا تھا, لیکن کل مہمان آئے ہوئے تھے کشمیر سے, اس وجہ سے میرا پھر میں رات میں آیا ہوں. جب چھوڑ کے آیا ہوں تو پھر میری ہمت نہیں رہی, پھر میں نے آ کے بلاگ ایڈٹ کر کے جو اپلوڈ کیا پھر میں سو گیا. صبح بھی لیٹ اٹھا تو میں نے کہا یہ پہلے میں ویڈیو اپنی دے دوں, تو اس کے بعد پھر میں بلاگ شوٹ کروں گا. میں اس کے بعد بلاگ شوٹ کروں گا لازمی آج, اگر کہیں گیا تو, کیونکہ میرا تھا میں نے دوست آیا ہوا ہے میرا دبئی سے, تو میں اس کے پاس نہیں کیا. تقریباً 10 سے 15 دن ہو گئے ہیں وہ آیا ہوا ہے. تو کام ہی اتنے کبھی دن میں وہاں گاڑی کا سین تھا, گاڑی الحمدللہ آ گئی ہے ٹھیک ہے. تو دوسری گاڑی گئی ہوئی ہے ذرا, اس کی مینٹیننس ہونی سی پرانی والی, وہ گئی ہوئی ہے. تو اگر آج دیکھیں گے بھی نیچے جا کے کام نہیں ہوا تو پھر ہم جائیں گے اپنے دوست سے, کیونکہ اتنی دور سے آیا ہوا, انہیں آتے ہی کال کی تھی. اور جس دن بھائی کا ایکسیڈنٹ, ہاں میکسیمم جس دن بھائی کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اس دن وہ, اس سے ایک دن پہلے وہ آیا. تو صبح اس نے مجھے کال کی, میرا فون ہو گیا تھا بند, اس وجہ سے میری پھر رات میں میری بات ہوئی ہے اس سے. تو اس نے کہا یار میں آ گیا ہوں, تو آپ کو میں کل بھی کال کر رہا تھا. میں کہا چلے یار میں ٹائم نکال جاتا ہوں. تو وہ یہ مسئلوں میں چل گیا تھا, محرم تھے, پھر یہ مسئلے ساتھ شروع ہو گئے, اس وجہ سے میرا جانے میں بنتا. اب نیچے جاؤں گا, دیکھوں گا, اگر تو کوئی کام نہ ہوا کہیں جانا وانا نہ ہوا, کوئی سامان کرے نہ ہوا, تو پھر میں اپنے دوست کی طرف جاؤں گا, آج مل کے آؤں گا. کیونکہ یار اچھا نہیں لگتا اتنی دور سے آیا ہوا ہے تو پھر, اور ہم لاہور میں ہو کے نہ جائیں تو پھر یہ تو ہماری غلطی ہے. انشاءاللہ آج جائیں گے. تو پھر یہ بس میں نے میسیج جو دینا تھا یہ میں الگ اپلوڈ کروں گا, اور اپنا جو آج کا بلاگ ہے وہ میں الگ اپلوڈ کروں گا انشاءاللہ بس. اور بھائی کے چینل کو سپورٹ کریں, لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. سب انکل آنٹیاں بھانجے بھتیجے سب جتنے بھی ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اتنی سپورٹ کی. تو میں چاہتا ہوں کہ تھوڑی اور اپنے بیٹے کو, اپنے بھائی کو, جو بھی سمجھتے ہیں انکل, جو بچے ہیں انکل کہتے ہیں, جو محلے میں بھی بات چاہوں نا, انکل آپ کا بلاگ نہیں ہے, انکل آپ کا بلاگ نہیں ہے, انکل آپ نے یہ لیا ہے, تو اچھا لگتا ہے. جو مرضی کہیں مجھے, تو جب آگے سپورٹ کریں, آگے سے آگے چینل کو شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. کیونکہ دیکھیں یار, ہر یوٹیوبر کی ایک فیملی ہوتی ہے, تو میں بھی چاہتا ہوں میری فیملی بڑی سے بڑی ہو. تو اس لیے مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ ہے اتنی ہوگی. اور میں آپ کو کہتا ہوں جو آپ کو کمنٹ آئے گا الحمدللہ میں کروں گا, لیکن ابھی تھوڑا مصروفیت ہے, وہ بھی اپنی میری شادی ہے اس وجہ سے, اور مجھے ہی جانا پڑتا ہے ہر کام کے لیے, کیونکہ میں نہیں چاہتا میرا کوئی ایونٹ میری مرضی کے مطابق نہ ہو. تو جو مجھے پسند ہوگا میں نے ہر چیز اپنے ولیمے کے سیٹ اپ پہ بھی الحمدللہ میں نے ہر چیز کی. تب آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں. اپنے بھائی کو اجازت دیں اور دبا کے سپورٹ کرتے رہیں. اللہ حافظ.